राजा रियाज से दूसरी बैठक आज होगी। नाम फाइनल ना हुआ तो मामला पार्लिमानी कमेटी के पास चला जाएगा। पीडीएम जमातों ने निगरान वजीर आजम की तकर्री का मामला शहबाज शरीफ पर छोड़ दिया। जी हाँ, वजीर आजम शहबाज शरीफ और अपोजिशन लीडर राजा रियाज के पास निगरान वजीर आजम का नाम तय करने का आज आखिरी रोज है। अगर नाम फाइनल नहीं होता तो ये मामला पार्लिमानी कमेटी के पास चला जाएगा। कौमी असम्बली तहरील हुए 3 रोज हो गए, निगरान वजीर आजम कौन बनेगा अब तक ये तय नहीं हो सका। आपको ये बता दें, सदर आरिफ अलवी ने भी आज निगरान वजीर आजम का नाम मांगा हुआ है। वजीर आजम ने गुज़िश्ता शब इत्तेहादियों से मुशावरत भी की। शहबाज शरीफ ने कहा कि निगरान वजीर आजम की तकर्री के लिए अपोजिशन लीडर राजा रियाज से बात हुई है, आज मजीद भी बात करेंगे। इसी बारे में मजीद बात कर लेते हैं, शहरियार खान हमारे साथ हैं। जी शहरियार, वजीर आजम और अपोजिशन लीडर की मुलाकात कब होगी, क्या खबरें हैं? आज इत्तेफाक राय हो जाएगा या ये मामला पार्लिमानी कमेटी के पास जाएगा? देखिए, गुज़िश्ता रोज़ भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हमसे गुफ्तगू की और उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए यही कहा कि सदर मुमलिकत का जो लिखे जाने वाला ख़त था वो बिला जवाज़ था। बिल्कुल उन्हें इस किस्म का कोई ख़त नहीं लिखना चाहिए था। हमें बिल्कुल अपनी आइनी ज़िम्मेदारी का एहसास है और आइन के मुताबिक हमारे पास 8 रोज़ हैं कि हमने 8 रोज़ में निगरान वज़ीर आज़म का फ़ैसला करना है। और अगर आज अपोजिशन लीडर के साथ जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात है, इस वक्त तक अभी कोई शेड्यूल तय नहीं हो पाया है कि किस वक्त होगी मुलाकात अचानक हो सकती है। इस मुलाकात में अगर जो है बातचीत मंतकी अंजाम तक नहीं पहुंचती और बातचीत का कोई और दौर भी नहीं होता तो फिर उसके बाद ये मामला पार्लिमानी कमेटी तक चला जाएगा। 3 रोज़ पार्लिमानी कमेटी के पास होंगे और उसके बाद 2 रोज़ जो हैं वो इलेक्शन कमीशन के पास होंगे। उन 2 रोज़ में यानी 48 घंटे में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान दिए गए नामों में से फैसला करेगी कि कौन सा नाम जो है वो निगरान वजीर आज़म बनेगा। तो वो उससे पहले जो है क़यास आराइयाँ बहुत चलती रहीं। गुज़िश्ता शब हमारी एक आला सरकारी शख्सियत से बात हुई और उनका कहना ये था कि अब तक जितने नाम जो हैं वो चल रहे हैं उनमें से कोई नाम ऐसा नहीं है जो निगरान वजीर आज़म बनेगा और ये बिल्कुल एक कोई नया नाम आएगा है वही जो सारों के दरमियान मौजूद है। लेकिन इस हवाले से भी कुछ कहना जो है वो कबल अज़ वक्त होगा। किसके ये जो रात को इजलास हुआ इत्तेहादी जमातों का, उसमें जो फैसला किया गया उसमें तमाम तर इख्तियार तमाम जमातों ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को दे दिया है और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने उसके साथ साथ जो तजवीज़ आई है वो तजवीज़ ये है कि जो निगरान वज़ीर आज़म है वो छोटे सूबे से किसी से लिया जाए तो बेहतर होगा ताकि छोटे सूबों की एहसास से महरूमी को दूर किया जा सके। सादिक संजरानी भी लिस्ट में उनका नाम शामिल है, क्या वो हो सकते हैं? जिस तरह के आपने कहा कि कोई सरप्राइज हो सकता है, वज़ीर आज़म इस सिलसिले में कोई सरप्राइज दे सकते हैं? जी बिल्कुल हो सकता है सरप्राइज, लेकिन कल मैंने बज़ाते खुद इस हवाले से नाम लेकर पूछा सवाल कि क्या सादिक संजरानी बन सकते हैं, क्योंकि उन्होंने वज़ीर आज़म से मुलाकात भी की। वज़ीर आज़म के बाद उन्होंने मौलाना फजलुर रहमान से भी मुलाकात की, अपोजिशन लीडर से भी मुलाकात की। दिन भर उनकी बहुत सारी मुलाकातें चलती रहीं। तो उस हवाले से जो आला ये सरकारी शख्सियत है उनका कहना था कि जो भी वज़ीर आज़म से मिले वो निगरान वज़ीर आज़म नहीं बन सकता। ताहम ये है कि नाम जो है कोई ऐसा होगा जो हमारे दरमियान में से ही है लेकिन इनमें से नहीं है। और सादिक संजरानी के हवाले से उन्होंने बड़ा वाज़ेह अंदाज में कहा कि वो नहीं है, वो नहीं बनने जा रहा है। यार मुझे ये बताइए, ये तासुर दिया जा रहा था कि मामलात तो सारे सेट हो चुके हुए हैं और निगरान वज़ीर आज़म का नाम भी हमने बिल्कुल तय कर लिया हुआ है, बस हम एक दिखाने के लिए ये सारे मामलात कर रहे हैं या मुलाकातों को कर रहे हैं, कानूनन जो चीज़ें दिखाई जाती हैं। तो लेकिन अभी जो सूरत हाल है ये तो बिल्कुल मुख्तलिफ नज़र आ रही है। जी बिल्कुल, शुरू में जिस तरह नाम आया सेनेटर इसहाक डार का, उसके बाद बिल्कुल यही लग रहा था कि ये तय कर लिया गया है कि इसहाक डार को ही वज़ीर आज़म बनाया जाएगा, निगरान वज़ीर आज़म, और कानून में भी इस हवाले से कोई बंदिश नहीं है, कोई भी सेनेटर बन सकता है। कल तक फिर ये नाम भी सामने आया कि सादिक संजरानी हो सकते हैं और चेयरमैन सेनेट के हवाले से मिसाल दी गई कि मोहम्मद मियाँ सुमरो भी चेयरमैन सेनेट थे लेकिन उसके बावजूद वो निगरान वज़ीर आज़म बने, कायम मुकाम सदर भी रहे। तो अब जो लेकिन सूरत हाल है लम्हा ब लम्हा, जिस तरह शुएब भी बता रहे थे, कराची में तब्दील हो रही है सूबे के हवाले से, यहाँ पर भी इसी तरह की सिचुएशन है। और इसहाक डार के बाद शाहिद खाकान अब्बासी, फिर जलील अब्बास जिलानी समेत मुख्तलिफ नाम जो हैं वो सामने आए।
لیکن میں نے بہت عرصے پہلے یہ خبر جو ہے دی تھی کہ نام بالکل ایسا ہوگا جو نیا ہوگا اور جس کی توقع نہیں کی جا رہی ہوگی. تو گزشتہ روز جو سرکاری شخصیت سے ہماری بات ہوئی انہوں نے اس بات کی تصدیق کی کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ بالکل نیا نام ہو. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو نام سب سے پہلے لیا گیا تھا وہ بھی ہو سکتا ہے, اسحاق ڈار کا نام بھی آ سکتا ہے. اور اس کو اس لیے فیورٹ قرار دیا جا رہا ہے کہ اسحاق ڈار کے حوالے سے یہ کہا جا رہا تھا کہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو ڈیل چل رہی تھی, آئی ایم ایف کو تحفظات یہ ہیں کہ نگران حکومت جو آئے گی کہیں وہ ہمارے معاہدوں کو روک نہ دے یا ان کے پاس یہ اختیار نہ ہو کہ وہ کوئی فیصلہ کر سکیں. تو اس لیے ہمیں کوئی ماہر معیشت ایسا چاہیے جو ان تمام معاملات کو سنبھال لے. تو اس لیے حفیظ شیخ کا نام بھی سامنے آیا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ اسحاق ڈار کا نام بھی سر فہرست تھا. تاہم ابھی تک یہ کہنا بالکل عجیب سا لگ رہا ہے کہ نام پہلے سے طے ہو گیا ہے, ہو چکا ہوگا. بالکل ہو سکتا ہے کہ جو نواز شریف صاحب کی ملاقات ہوئی ہو آصف علی زرداری کے ساتھ تو اس میں یہ نام طے کر لیا گیا ہو. لیکن وہ نام اگر ہوتا اس طرح تو رات کو ہوا یہ ہے کہ جو رات کا جو عشائیہ تھا اس میں عشائیہ کے اندر سب سے پہلے بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ نکل کر چلے گئے اور یوں محسوس ہوا جیسے جو ہے وہ اجلاس ختم ہو گیا ہے, مشاورت ختم ہو گئی ہے. لیکن اس کے تقریباً 15 سے 20 منٹ بعد باقی مہمان جو ہے وہ وہاں سے روانہ ہونے شروع ہوئے. تو کچھ شک یہ پڑا کہ پیپلز پارٹی شاید ان معاملات میں کچھ ناراض سی دکھائی دے رہی ہے. تو ابھی تک کچھ کہنا محال ہے اور یہ ہو سکتا ہے کہ آج کا تیسرا دن بھی گزارا جائے اور وزیر اعظم جو ہیں وہ 14 اگست کو پرچم کشائی کریں اور اس کے بعد الیکشن کمیشن کے پاس یہ نام جائے اور جب یہ نام سامنے آئے اور اس کے اوپر کوئی اعتراضات آئیں تو دونوں جانب سے یہ کہا جائے گا جناب ہم نے تو یہ فیصلہ کیا نہیں, یہ فیصلہ تو الیکشن کمیشن نے کیا ہے کہ وہ نام شہریار جو پی ڈی ایم کا اتحاد ہم اتنے عرصے سے دیکھ رہے تھے, اس معاملے پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ دگمگ ہو رہا ہے. دیکھیے پی ڈی ایم کے ساتھ جو پیپلز پارٹی ہے وہ پی ڈی ایم کے ساتھ نہیں ہے. پیپلز پارٹی جو ہے وہ بہت شروع میں یوسف رضا گیلانی والے معاملے پر پی ڈی ایم سے الگ ہو گئی تھی اور اب تک اپنی الگ شناخت رکھتی ہے. اس کی اتحادی تو ہے, یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ سیاستدان ہی ہوگا, بڑوں نے یہ طے کر لیا ہے خاص طور پر آصف علی زرداری اور میاں نواز شریف نے کہ یہ جو نگران وزیر اعظم ہوگا وہ سیاستدان ہی ہوگا. دیکھیے اس حوالے سے جب آپ بے شک جتنے مرضی اچھے اتحادی ہوں, آپ نے جب الیکشن لڑنا ہے تو آپ نے اپنے اپنے منشور پر لڑنا ہے. اور اگر سیاستدان ہوگا تو ظاہر ہے اس کا کسی نہ کسی پارٹی کے ساتھ اس کی وابستگی ہوگی. وہ پیپلز پارٹی سے ہوگا تو نون لیگ کو اعتراض ہوگا, وہ نون لیگ سے ہوگا تو جے یو آئی کو اعتراض ہو سکتا ہے. تو اس طرح تمام سیاسی جماعتیں ہیں, ان کو ساروں کو راضی رکھنا بہت مشکل کام ہے. اس لیے کسی ایک جماعت سے کسی شخص کو اگر لیا گیا اور وہ اگر مین اسٹریم پارٹی ہے, اگر معاملہ اس طرح چلتا رہا تو یہ معاملہ پارلیمانی کمیٹی کے پاس چلا جائے گا. آپ کہیں بھی ہوں, وقت کوئی بھی ہو, واقف رہیں دنیا بھر کے اہم حالات, واقعات اور اہم خبروں سے. ابھی سنو نیوز کا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں اور کلک کریں بیل آئیکن پر اور ہمیشہ باخبر رہیں.